टॉफी की ज्यादा हुई ना, टॉफी तो दो तीन तीन पर्दों में बंद हो गई और औरतें बगैर पर्दे के बाहर निकल आई। तो हुजूर अलैहिस्सलाम इसी बात को कह रहे हैं कि देखो वो जमाना एक आएगा, कैफ अंतुम इब्तिगा निसाउकुम, जब तुम्हारी औरतों की बागें तुम्हारे मर्दों के हाथों से निकल जाएंगी, वफसक़ शुब्तानुकुम, और तुम्हारे नौजवान बागी हो जाएंगे, वतरक्तुमुल जिहाद, और अल्लाह के रास्ते में निकलने के जज्बे तुम्हारे अंदर से खत्म हो गए। अब देखें सहाबा रोने लगे, या रसूल अल्लाह क्या ऐसे होगा? हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया क्या पूछते हो, मेरी उम्मत तो इससे भी ज्यादा बिगड़ेगी, इससे भी ज्यादा बिगड़ेगी। अब सहाबा को तो क्योंकि ये समझ में आता ही नहीं था, जैसे आज हमें और आपको ये बात नहीं समझ आती। मिसाल के तौर पे मैं ये कह दूं, एक हफ्ते के बाद इस्लामाबाद के सारे ताजिर, इस्लामाबाद के सारे नौजवान वो जुनैद बगदादी बन जाएंगे और औरतें राबिया बसरिया होंगी, तो आप सब कहेंगे ये मौलवी इब्राहिम पागल हो गया, ये पागल आदमी है, कैसे एक हफ्ते के अंदर इस्लामाबाद बदल जाएगा? हालांकि अगर बदल जाए तो किसी को कोई इश्काल है? इश्काल तो नहीं है ना, अच्छी बात है अगर बदल जाए, लेकिन मुझे और आपको ये बात नहीं समझ आ रही। सहाबा कराम को इसका उलट समझ में नहीं आता था कि कोई नौजवान अल्लाह की धरती पर चलता हुआ, अल्लाह का बागी हो, अल्लाह की धरती पे चलता हुआ वो हुजूर अलैहिस्सलाम का बागी हो, ये सहाबा को नहीं समझ में आता था। तो सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह वो कैसे इससे ज्यादा बिगड़ेंगे? तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कैफ अंतुम इल्लम तअमुर बिल मारूफ व लम तनहू अनिल मुनकर, तुम्हारी हालत उस वक्त क्या होगी? माशाअल्लाह मौलाना तशरीफ ले आए, तो सब साथी अपनी अपनी जगहों पे बैठे, अपनी अपनी जगहों पे बैठे और तवज्जो से इंशाअल्लाह बात सुने। मोबाइल फोन अपने, मैं दोबारा दरखास्त करूंगा कि मोबाइल फोन अपने बंद कर लें या साइलेंट पे कर लीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल इंसाना मिन नुत्फ़तिन फ़इज़ा हुवा ख़सीमुम मुबीन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ फ़सव्वा वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला नुहसी सनाअन अलैहि वहुव कमा असना अला नफ्सिही। वअशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अला अस्हाबिही वबारक वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा वहुव मुमिन फ़लनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा वलनज्ज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम या अबा सुफियान जितुकुम बिकरामति दुनिया वल आखिरा औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे मोहतरम भाई और दोस्तों, एक तबका वो है जो इस दुनिया को सब कुछ समझता है, इसी के लिए जीता है, इसी के लिए मरता है। तो इनकी तरजीहात यकीनन कुछ और होंगी। भाई आवाज़ थोड़ी करो, गूंज रही है। एक तबका वो है जो इसे इम्तिहान समझता है, गुज़रगा समझता है, जो कुछ उसके पास है उसे अपना हक़ नहीं समझता बल्कि देने वाले का एहसान समझता है, तो उसका तर्ज़ ज़िंदगी अपने आप और हो जाएगा। आप इस्लामाबाद में रहते हैं, आपकी तरजीहात और हैं,
میں ایک دن کے لیے آیا ہوں. میرے لیے اسلام آباد کی ترجیحات یقیناً اور ہیں. مسافر کی ترجیحات میں منزل ہمیشہ اپنے آپ مقدم ہو جاتی، وہ چاہے یا نہ چاہے. جب آپ جہاز میں ہوتے ہیں، گاڑی میں ہوتے ہیں، لیٹ ہو رہے ہوں تو پریشانی آپ کو گھیر لیتی، لیٹ ہو رہے ہیں. بہترین سروس ہے، اور بزنس کلاس میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہر چیز آپ کو مہیا ہے، لیکن آپ کی ساری نفسیات پریشانی میں مبتلا تھی. جہاز لیٹ ہو گیا کہ اس وقت آپ مسافر ہیں. آپ کی ترجیحات میں منزل سب سے پہلی چیز. جو مسافر ہوتا ہے وہ ضرورتوں سے سمجھوتا کر لیتا ہے. وہ جہاز میں لڑتا نہیں، میں تو صبح ناشتے میں گھر میں یہ کھاتا ہوں مجھے یہی مہیا کیا گیا، یا میں دوپہر کو یہ کھاتا ہوں مجھے وہ مہیا کیا گیا، یا میرے تو دوپہر کو کھانا کھانے کے بعد آرام کا میرا معمول ہے تو میرے لیے بیڈ مہیا کیا جائے. یہ ساری چیزیں اس کے اندر سے نکل جاتی. اور ضرورتیں مؤخر کر دیتا ہے اور منزل کو آگے کر دیتا ہے. چھوٹا سا باتھ روم ہے جس میں بیٹھنا بھی مشکل، اٹھنا بھی مشکل، ہاتھ دھونا مشکل، کوئی گلا نہیں. تو اتنا چھوٹا باتھ روم ہے کہ ابھی نفسیات نے جمع تفریق کچھ اور طرح کی کر رکھی ہے. یہی آدمی جب گھر پہنچتا ہے تو اس کو اتنی کرسی پہ 6 گھنٹہ بٹھاؤ تو یہ لڑے گا. اس کو چھوٹے سے باتھ روم میں پہنچاؤ تو یہ لڑے گا. جیسے جہازوں میں چائے ملتی ہے ویسی چائے سے گھر میں ملے تو یہ نوکر پر بھی لڑے گا، بیوی سے بھی لڑے گا. وہ جیسا تھوڑا سا کھانا اور ادھے کچے چاول ادھے پکے، وہ اگر اس کو گھر میں ملے تو یہ باورچی کی بھی پٹائی کرے گا، بیوی کو بھی ڈانٹے گا. یہ کیا کیا؟ اب یہ کیوں تبدیل ہو گیا ہے کہ اب مسافر سے ہٹ کر وہ مقیم بن چکا ہے، اس کا رہنے کا ارادہ ہے. تو اب ضروریات سے وہ سمجھوتا نہیں کرتا. اگر اتنے وقت پہ یہ ناشتہ ہونا چاہیے، ایسی چائے ہونی چاہیے، ایسا کھانا ہونا چاہیے، بیڈ روم ایسا ہونا چاہیے. یہ ساری چیزیں ایک دم اس کے اوپر اپنے آپ آ جاتی. کوئی یہ آگے پیچھے کر کوئی بٹن نہیں لگا ہوا کہ بٹن لگایا تو ضرورتیں آگے چلی گئیں، اور بٹن دبایا تو ضرورتیں پیچھے چلی گئیں. یہ یہاں اپنے آپ ایک نظام اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہوا ہے. اسی مضمون کو میں اب دنیا میں لے آتا ہوں. ایک طبقہ ہے جو نہ اللہ کو پہچانتا ہے نہ آخرت کو مانتا ہے، بلکہ اس کا انکار اور مذاق اڑاتا ہے، جس کو قرآن کہتا ہے ہیہات لما توعدون. یہ کہتے ہیں، یہ سب جھوٹ بولتے ہیں جو کہتے ہیں موت کے بعد کچھ. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین. یہی زندگی ہے موت تک، اس کے بعد کچھ بھی نہیں. تو ایک آدمی اسلام آباد میں یوں زندگی گزار رہا ہے کہ یہی سب کچھ ہے، تو اس کی سوچ ترجیحات 100% اور ہو جائیں گی. اور دوسرا آدمی یوں کہتا ہے کہ میں یہاں اللہ کا بھیجا ہوا ہوں، چند روز کے لیے مسافر بن کے آیا ہوں. مجھے عزت ہے تو میرا امتحان ہے، میرے پاس دولت ہے تو میرا امتحان ہے، یہ میری ذاتی چیز نہیں ہے. میرے پاس فقر ہے تو یہ بھی میرا امتحان ہے. میرے پاس 5 مرلے کا گھر ہے تو یہ بھی امتحان ہے، اور 5 کنال کا ہے تو یہ بھی امتحان ہے. اور مجھے اپنے اللہ کو جواب دینا ہے اور یہاں سے اٹھ کے میں نے چلے جانا ہے. تو اس کی ترجیحات اپنے آپ اور ہو جائیں گی. دونوں کی سوچ ایک نہیں ہو سکتی. پہلی سوچ غیر مسلم کی ہے، دوسری مسلم کی ہے. ہماری بدقسمتی ہے کہ آج غیر مسلم طاقت میں ہے، اس کا راج ہے.